दादा जान उठे ना, देखें सारे मोहल्ले वाले जो हैं वो अपने बकरे ले आए हैं और हमने अभी तक अपना बकरा नहीं लिया। जल्दी करें ना दादा जान, उठे ना, उठे ना दादा जान, चले ना बकरा लेना चलते हैं। दादा जान, मेरी सारी सहेलियां भी अपने बकरे मुझे घर जा जा के दिखा रही हैं, कहती हैं आओ हमारा बकरा देखो, हमारा बकरा देखो। हमने अभी तक क्यों नहीं लिया? उठे ना दादा जान, हम भी जाके अपना बकरा लाते हैं। बेटा जरा सब्र करो, मैं इसलिए देर कर रहा हूँ कि जब जाएं तो उधर इतना रश ना हो, क्योंकि रश वाली जगह पे जाना ठीक नहीं है। अभी चलते हैं। चलो भाई, तुम लोगों ने तो दिमाग खराब कर दिया है, चलो चलते हैं, चलो। दादा जान, ये बकरा मंडी कितनी दूर है? क्या बहुत दूर है? इतनी देर तो हो गई है दादा जान, क्यों नहीं आ रही बकरा मंडी? बेटा, ऐसी जगह जो होती हैं वो शहरों से बाहर होती हैं, तो बस अब आने वाली, बस पहुंचने वाले हम। उफला, कितने बकरे हैं! उफला, इतने बकरे! ओ अल्लाह! इधर पीछे देखो, इधर तो गाय, बैल और भी बहुत सारे जानवर हैं। दादा जान कहाँ रह गए हैं? दादा जान, दादा जान। आ गया बेटा, इधर ही हूँ। मैं वो बकरों वाले से बात कर रहा था। अब तुम लोग बताओ कौन सा बकरा लेना है? दादा जान, वाइट वाला लेंगे, मुझे तो सफ़ेद वाला बकरा बहुत अच्छा लगता है, वाइट वाला लेंगे। मेरी दोस्त के घर भी वाइट वाला आया हुआ है। नहीं दादा, मिक्स वाला लेंगे, जिसमें ब्लैक और जो वाइट वाइट होता है ना, वो वाला हम लेंगे, मिक्स वाला लेंगे। अरे बेटा, कुर्बानी करना मकसद होता है। चलो देखते हैं, जिसके साथ भी हमारा भाव सही बना वो ले लेते हैं। बच्चों, मैं तो गया हूँ थक, मैं अब आराम करने लगा हूँ। तो आप लोग जो हो वो बकरे को देखो, उसको घास वगैरह डालो, और फिर जो है तुम लोग भी थोड़ा आराम करो। उसके बाद फिर देखते हैं कि आगे क्या करना है। जी दादा जान, आप आराम करें, फिर हम थोड़ी देर बाद आपके पास आते हैं। भाई, कितना प्यारा बकरा है हमारा, सब लोग देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे, हमने कितना अच्छा बकरा लिया है। इसके करीब ना जाना, ये पता है इसके सींग देखे कितने बड़े बड़े, इसे अगर मारा ना तो वो दूध पड़ी होगी। जी मुझे पता है, मैं उसके करीब नहीं जा रही। चलो दादा जान ना आराम करके उठ गए होंगे, अब उनके पास जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि ये कुर्बानी क्यों करते हैं। दादा जान, हमने ना बकरे को बाहर घास वाली जगह पे बांध दिया है, उधर छांव में आराम से वहाँ बैठा हुआ है और खा रहा है। और अभी हमने जो थे ना अंकल, उनको कहा है कि उसके आगे पानी भी रख दे, तो फिर वो पानी भी पीता रहेगा, घास भी खाता रहेगा। दादा जान, अभी हम आपसे ना ये पूछने के लिए आए थे कि आप हमें ये बताएं कि ये कुर्बानी क्यों करते हैं। प्यारे बच्चों, ये जो कुर्बानी हम करते हैं ईद उल अज़हा के मौके पर, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत प्यारे नबी थे और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम उनके बेटे थे। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तहान लेने के लिए उनसे कहा कि आप अपनी सबसे प्यारी चीज़ जो है वो अल्लाह की राह में कुर्बान करें। तो उनको सबसे प्यारा तो उनका बेटा ही था। उन्होंने अपने बेटे से कहा कि बेटा, अल्लाह ताला का ये हुक्म है तो मैं क्या करूं? बेटे ने कहा कि अब्बा जान, आपको सबसे प्यारा कौन है? उन्होंने कहा कि बेटा आप हो और मैं आपकी कुर्बानी देना चाहता हूँ। बेटा भी बहुत फर्माबरदार था। बेटे ने कहा कि अब्बा जान, अगर अल्लाह ताला ऐसा चाहते हैं तो आप ज़रूर मुझे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दें। लिहाजा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की आँखों पे पट्टी बांधी और जब उन्हें ज़बह करने के लिए लिटाया
اور اپنی آنکھوں سے بھی جب پٹی کھولی تو دیکھا تو بیٹا صحیح سلامت کھڑا تھا اور پاس ایک مینڈا یعنی کہ دمبا یا بکرا وہ ذبح ہوا تھا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا؟ بالکل بیٹا، اللہ تعالیٰ نے امتحان لینا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، اور وہ اپنے امتحان میں پورے اترے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے بیٹے کو زندگی بخشی، اور ان کی جگہ پہ وہاں پر وہ دمبا یا مینڈا یا بکرا جو بھی اس کو کہتے ہیں وہ وہاں پہ ذبح ہوا پڑا تھا۔ اس کے بعد پھر یہ سلسلہ شروع ہوا، اور ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تاکید کی کہ سنت ابراہیمی کو زندہ رکھنا ہے، اور اسی طریقے سے عید الاضحیٰ کے موقع پر تمام مسلم امہ جو ہے وہ قربانی دیتے ہیں۔ اصل میں یہ قربانی بچوں انسان کے نفس کی قربانی ہے، خواہشات کی قربانی ہے، کہ اپنی خواہشات کو اللہ کی راہ میں قربان کر دینا، جیسے اللہ کا حکم ہو اس طریقے سے اطاعت کرنا، اللہ کے راستے پہ چلنا اور اپنی خواہشات کو ختم کر دینا۔ جی دادا جان، اس کا مطلب ہے کہ صرف یہ گوشت کھانا قربانی نہیں ہوتی، اصل میں جو ہے وہ اس قربانی کا مقصد یہ ہے کہ ہم کیا کچھ اپنا قربان کر سکتے ہیں اللہ کی راہ میں۔ اسی طریقے سے اگر ہمارے پاس کوئی اچھی چیزیں ہیں اور ہمارے بہن بھائی مسلمان جن کے پاس کمی ہے چیزوں کی، اور ہم اپنی چیزیں ان کو دے دیتے ہیں، اور ہم اگر یہ قربانی دیتے ہیں اپنے خواہشات کی، اپنے نفس کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہماری یہ قربانی بھی قبول ہوگی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں زندگی میں یہ چھوٹی موٹی چیزیں اللہ کی راہ میں قربان کرتے رہنا چاہیے، کہ اس سے انسان کا نفس مضبوط ہوتا ہے۔ جی بچوں، اصل حقیقت اس قربانی کی یہی ہے کہ نفس کی قربانی، اپنی خواہشات کی قربانی، یہ قربانی ہمیں یہ سکھاتی ہے۔ اور اس موقع پہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے کہ جو جانور ہم نے ذبح کیا ہے وہ اس کا گوشت ہم خود ہی کھا لیں، یا ان لوگوں میں تقسیم کر دیں جن کے پاس پہلے سے یہ نعمتیں موجود ہیں۔ ہمیں اگر اس قربانی سے سبق سیکھنا ہے تو وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو کہ عام دنوں میں یہ گوشت کھانے کی استطاعت نہیں رکھتے، اس موقع پر ہم بڑھ چڑھ کر ان لوگوں کو یہ گوشت جو ہے وہ مہیا کریں، ان لوگوں تک پہنچائیں جو حقدار ہیں، تاکہ وہ بھی اللہ کی اس نعمت کو انجوائے کر سکیں اور یہ گوشت وہ کھا سکیں، اور وہ ہمارے لیے اصل ثواب جو ہے وہ میرے بچوں یہی ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ جی دادا جان، ہم انشاءاللہ ایسے ہی کریں گے۔ کل جب ہمارا یہ بکرا ذبح ہوگا تو ہم یہ نہیں کریں گے کہ ہم سارا گوشت خود کھا لیں، بلکہ ہم دیکھیں گے ہمارے محلے میں ارد گرد جو بھی غریب لوگ ہیں ان تک ہم یہ نعمت جو ہے وہ پہنچائیں۔ پیارے بچوں، یہ ہے چینل اردو کا گلشن، جس میں آپ کو رنگ برنگی کہانیاں اور اسباق، نظمیں، بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ لہٰذا اس چینل کو جلد از جلد سبسکرائب کیجیے۔ آپ یوٹیوب میں جائیں، وہاں پہ لکھیں اردو کا گلشن، اور یہ نیچے جو گول سرکل میں آپ کو ایک نشان نظر آ رہا ہے جس میں اردو کا گلشن لکھا ہوا ہے، یہ نظر آئے گا۔ وہاں پہ جو ریڈ کلر کا یہ سبسکرائب لکھا ہوا ہے یہ بھی نظر آئے گا۔ اس کے اوپر انگلی لگائیں گے تو یہ آپ کا چینل سبسکرائب ہو جائے گا۔ تو جلد از جلد اس کو سبسکرائب کریں، تاکہ جو ہی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے وہ خود بخود آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ جائے۔ تو چینل کو جلد از جلد سبسکرائب کیجیے۔